पाकिस्तान और तुर्की की इंटेलिजेंस ने और सिक्योरिटी फोर्सेस ने पाकिस्तान अफगान बॉर्डर के करीब इस्लामिक स्टेट ऑफ खुरासान प्रोविंस के एक लीडर अबू यासिर अल तुर्की, जिसका टर्किश नेम है ओज़गर उल्तान, उसको गिरफ्तार किया है और गिरफ्तार करके तुर्की के हवाले कर दिया। उस पर बहुत सारे इल्ज़ामात हैं दहशतगर्दी के। तुर्की के अंदर भी उन्होंने दहशतगर्दी की और ये उस तावन को ज़ाहिर करता है जो पाकिस्तान, तुर्की, आज़रबाईजान, ईरान और अफ़गानिस्तान के दरमियान रीसेंट डिप्लोमेसी के नतीजे में बढ़ गया है और जिसको एक रीजनल स्टेबिलिटी की तरफ अहम कदम करार दिया जा रहा है। उसका पहला रिजल्ट हमने देखा और इसके साथ साथ हमने ये भी देखा कि आज अफ़गानिस्तान के वज़ीर ख़ारजा ने बहुत अच्छी स्टेटमेंट दी है पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात को बढ़ाने में। और इसके साथ पाकिस्तान के नायब वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार ने भी ये कहा है कि उज़्बेकिस्तान अफ़गानिस्तान पाकिस्तान रेलवे लाइन का मंसूबा बहुत जल्द अब तकमील को पहुँचेगा। तो हम देख रहे हैं कि ख़त्ते में तेज़ी से बदलती सूरत हाल है जिसमें पाकिस्तान के लिए मुआशी और सफारती महाज़ों पर कामयाबियाँ मौजूद हैं और उम्मीद है कि ये आगे बढ़ती रहेंगी। और जैसा कि आपने सुना कल शंग्रीला डायलॉग जो सिंगापुर में हुए, वहाँ पे इंडिया के चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ अनिल चौहान ने भी खिताब किया और पाकिस्तान के चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी के चेयरमैन जनाब साहिर शमशाद मिर्ज़ा साहब ने भी खिताब किया और उन्होंने बिल्कुल बड़े वाज़े अंदाज में वहाँ बैठे हुए तमाम जितने भी अफवाज के सरबराह थे खित्ते के और पूरी दुनिया के, उनके सामने इंडिया के आर्मी चीफ के सामने क्या फरमाया। 6 और 7 मई की रात को पाकिस्तान पे उनकी इंडियन एयरफोर्स ने हमला किया और पाकिस्तान की एयरफोर्स ने जवाब में इंडिया के जो 6 तैयारे मार गिराए। उसके बाद इंडिया की एयरफोर्स 2 दिन तक ग्राउंडेड रही और पाकिस्तान में यह सवाल पूछा जा रहा है कि जब 2 दिन तक इंडियन एयरफोर्स ग्राउंडेड रही तो पाकिस्तान ने उन 2 दिनों में हमला करके वहाँ की एयरफोर्स को तबाह क्यों नहीं कर दिया, वहाँ के स्ट्रेटेजिक एसेट्स को तबाह क्यों नहीं किया ताकि वो इंडिया बिल्कुल पाकिस्तान पर हमला करने की पोजीशन में ना रहे। और ये सवाल पूछा जा रहा है कि वो 48 घंटे बहुत अहम थे, उसमें क्यों ऐसा नहीं हुआ, क्या पाकिस्तान रिस्ट्रेंट शो कर रहा था। हम इस पे अपने हॉट इशू में भी बात करेंगे, लेकिन एक व्यू ये आ रहा है कि उस वक्त इंटरनेशनल डिप्लोमेसी जारी थी, अमेरिका इसमें इन्वॉल्व हो गया था, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, ईरान और सऊदी अरेबिया और चीन, और जिसकी वजह से चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी ने कल शंग्रीला डायलॉग में ये बात कही है कि अगली दफ़ा ग्लोबल पावर्स के पास शायद इतना टाइम ना रहे क्योंकि पाकिस्तान फिर 48 घंटे का मौका नहीं देगा इंडिया को कि वो 48 घंटे तक, जब उनकी एयरफोर्स ग्राउंडेड थी और पाकिस्तान ने अपनी एयरफोर्स को गो हेड नहीं दिया, ग्रीन सिग्नल नहीं दिया कि वो अपना बदला ले लेते, जाके टका के दिल अपना ठंडा कर लेते, तो उस दौरान इंडिया ने फिर दोबारा पाकिस्तान पर जब हमला किया तो पाकिस्तान ने 10 मई को जवाब दिया ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस के तहत, जिसकी वजह से फिर सीज़ फायर हुआ। लेकिन उस 48 घंटों का जो जवाब है वो शमशाद मिर्ज़ा साहब ने दिया कि आइंदा अगर ऐसे हुआ तो पाकिस्तान के पास ना ही पाकिस्तान के पास 48 घंटे होंगे, लोग ये कह रहे हैं कुछ ही घंटे होंगे, और ना ही पाकिस्तान इसको रिस्ट्रेंट करेगा। बहुत सादा अल्फाज में दुनिया को ये समझाया है साहिर शमशाद मिर्ज़ा साहब ने कि आप इंडिया को अगर इलाके का बदमाश बनाना चाहते हैं तो पाकिस्तान इसको कबूल नहीं करेगा और आइंदा बहुत सख्त जवाब देगा। कश्मीर के मसले पर उन्होंने बहुत खुल के बात की। इंटरनेशनल फोरम पे कश्मीर का मसला फिर सेंटर स्टेज पे आ गया है, जो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी कामयाबी है। और इसकी वजह यह भी है कि पाकिस्तान ने पहली दफ़ा कम अज़ कम मेरी ज़िंदगी में ये मौका आया है कि जब पाकिस्तान के ताल्लुकात अपने वेस्टर्न और सदर्न बॉर्डर पर और नॉर्दर्न बॉर्डर पर चीन, अफ़गानिस्तान और ईरान के साथ बहुत अच्छे हो चुके हैं और ये अच्छे अल्लाह करे रहें। इसके लिए ज़ाहिर है हमें बहुत ज़्यादा काम करना पड़ेगा और इसकी वजह से पाकिस्तान अपना फोकस पूरा अपने ईस्टर्न बॉर्डर यानी इंडिया के साथ कर पा रहा है और ये चीज़ आगे लेके जाना इसको पाकिस्तान की सिविल और फौजी क़यादत का एक अहम इम्तिहान होगा। प्रोग्राम का तारुफ करवा दूँ कि टॉप स्टोरी होगी जिसमें हम ये बात करेंगे कि एंटी एस्टेब्लिशमेंट के साथ खान साहब ये भी जाहिर करना चाह रहे हैं कि मैं एंटी एस्टेब्लिशमेंट हूँ, डील भी करना चाह रहे हैं उसी एस्टेब्लिशमेंट के साथ। ये उसी अत्तार के लौंडे से दवा लेने वाली बात क्या हुई, इसकी समझ नहीं आ रही। कोशिश करेंगे कि उमर चीमा और रऊफ क्लासरा जो हमारे साथ मौजूद होंगे उनसे समझें कि ये क्या राज है। और फिर हमारा आज का हॉट इशू, भारतीय फौज के चीफ अनिल चौहान पर इस्तीफे का दबाव क्यों। हमें ज्वाइन करेंगे एयर मार्शल रिटायर्ड आमर मसूद साहब, दिफाई तजिया कार, और हमारा आज का एडिटोरियल होगा ऑपरेशन सिंदूर का बार बार कर रहे हैं मोदी और राजनाथ सिंह और अजीत डोवल की वो जारी है। इसमें सिर्फ पॉज आया है, पॉज के दौरान भी हम देख रहे हैं कि बलूचिस्तान में दहशतगर्दी जारी है, खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी जारी है। अब कश्मीर के बारे में भी ये बात हो रही है कि वहाँ पे TTK भी अब कोई बन गई है और साथ अब दरिया चनाब का पानी आज बंद किया भारत ने। इन तमाम जो इक़दामात हैं इसका नतीजा क्या निकलेगा, ये हमारे आज का एडिटोरियल। और सबसे पहले आज की टॉप स्टोरी, एंटी एस्टेब्लिशमेंट भी और डील की इल्तिजा भी। हम देख रहे हैं
کہ پی ٹی آئی کے بانی عمران خان صاحب پچھلے کئی دنوں سے ان کے بارے میں خبریں آ رہی ہیں کہ وہ بات کریں گے تو صرف اسٹیبلشمنٹ سے، لیکن ساتھ ہی یہ امیج بھی ان کا سٹیم ہو گیا ہے کہ جی وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے. ان کی پارٹی بھی یہی کہتی ہے، یہ دعویٰ کرتی ہے، ان کے ورکرز بھی یہ دعویٰ کرتے ہیں. لیکن اگر وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہیں تو اسٹیبلشمنٹ ہی سے ڈیل کیوں کرتے ہیں؟ انہی سے صرف بات کیوں کریں؟ یہ غیر جمہوری رویہ کیوں؟ وہ کیوں سیاسی جماعتوں سے یہ بات نہیں کرتے؟ اور کیوں وہ کوشش نہیں کرتے کہ سویلین سپیس جو اس ملک میں بدرجہ کئی سالوں سے کم ہوتی جا رہی ہے، اس کو واپس لینے کے لیے سیاسی لوگوں سے، سویلین لوگوں سے بات کریں اور ان کے ساتھ آگے بڑھیں. اس پہ ہم آج جوائن کیا ہمیں عمر چیمہ صاحب نے، سینئر صحافی ہے، تجزیہ کار ہیں، اور رؤف کلاسرا صاحب سینئر صحافی ہیں، تجزیہ کار ہیں، اپنا پروگرام بھی کرتے ہیں، اور ان سے ہم بات کریں گے. اور خاص طور پہ اس کتاب کی روشنی میں جو سابق سینیٹر فرحت اللہ بابر صاحب نے لکھی ہے، اور انہوں نے پیپلز پارٹی کے صدر آصف علی زرداری جو 2 دفعہ صدر بن چکے ہیں، ان کے پہلے دور میں وہ ان کے ساتھ رہے، ان کے اسپوکس مین کے طور پہ، اس میں انہوں نے بہت ساری باتوں کا حوالہ دیا ہے، بہت سارے واقعات کے وہ عینی شاہد ہیں. تو اس روشنی میں، اس بیک گراؤنڈ میں جو سیاست اس ملک میں ہوتی ہے، اور جس طرح اسٹیبلشمنٹ سے سیاستدانوں کے تعلقات خراب بھی ہوتے ہیں، پھر ٹھیک بھی ہوتے ہیں، پھر اقتدار سے نکالے بھی جاتے ہیں اور اقتدار پہ واپس بھی آ جاتے ہیں، تو خان صاحب کو یہ سیدھی سی بات سمجھ کیوں نہیں آ رہی؟ رؤف کلاسرا صاحب، آپ سے میں بات کا آغاز کرنا چاہتا ہوں. بات آپ نے خان صاحب کی سنی ہے، ایک یہ تاثر بنایا جا رہا ہے کہ وہ بہت اینٹی اسٹیبلشمنٹ، ان کی پارٹی بھی بہت اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے، لیکن ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے اپنے آرگومنٹ کو وہ خود ہی کانٹراڈکٹ کر دیتے ہیں جب وہ کہتے ہیں کہ ہم نے بات صرف اسٹیبلشمنٹ سے کرنی ہے، سیاسی جماعتوں سے نہیں کرنی. یہ کانٹراڈکشن کیا ہے آپ کے خیال میں؟ جی بہت شکریہ آپ کا ابصار صاحب. اس میں 2-3 چیزیں، ہم دونوں چیزیں دیکھ لیتے ہیں اس میں. ایک تو یہ کہ خان صاحب 2018 تک اس مسلسل اس میں رہے بلیف کے ساتھ کہ اس ملک میں جو بھی اقتدار ملتا ہے، جو بھی وزیر اعظم بنتا ہے، تو 2-3 چیزوں کی وجہ سے بنتا ہے. ایک تو یہ ہے کہ اس کو پہلے اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہونا چاہیے، جیسے نواز شریف صاحب کو بھی ہم نے دیکھا کہ انہوں نے اس کے 6-7 کے بعد یا ان کی حکومت جب ٹاپل کی گئی تھی، انہوں نے مسلسل جب واپس آئے تھے ہٹ کرتے تھے اسٹیبلشمنٹ پہ، تو ان کے ذہن میں بیٹھ گیا کہ اسٹیبلشمنٹ کو ہٹ کرنا ضروری ہے اگر آپ نے پاور میں آنا ہے. مریم صاحبہ بھی کہتی تھی پاور ٹاکس ٹو پاور، ان کا بڑا ایک مشہور تھا کہ آپ نے ایکول لانا ہے، ان پہ تنقید کریں گے تو اسٹیبلشمنٹ کارنر میں جائے گی، تو آپ سے بات چیت کرے گی اور آپ کے لیے موقع ملے گا. وہ نواز شریف والی ایگزامپل لے کر چل رہے تھے کہ ان کو بھی وزیر اعظم بنایا گیا تھا اور انہوں نے تو اچھی خاصی سخت گفتگو کی ہوئی تھی جرنیلوں کے خلاف، اسٹیبلشمنٹ کے خلاف. ایک چیز. دوسرا ان کو یہ تھا کہ یہاں پر کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ کے جو لوگ تھے، کوئی ایک نہیں، مطلب ایٹ لیسٹ کچھ 6 جرنیلوں کو نام لیے جا سکتے ہیں جنہوں نے ان کو پروٹیکٹ بھی کیا، پروموٹ بھی کیا، فیسیلیٹیٹ بھی کیا. جن حمید گل صاحب سے دیکھ لیں، شروع میں انہوں نے ان کو تھوڑی سی ان کی مینٹرنگ کی، پھر ہم نے اس کے بعد دیکھا کہ وہ آ گئے جنرل اپنے شجاع پاشا صاحب آ گئے، پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا اگر کیانی صاحب نہیں تھے ان کے ساتھ، کیانی صاحب کے خلاف رہے ہیں خان صاحب ہمیشہ، آپ نوٹ کریں 1-2 دفعہ تقریروں میں بھی ان کے خلاف گفتگو کی تھی. اچھا پھر اس کے بعد جنرل ظہیر اسلام آ گئے تھے، پھر ہم نے دیکھا جنرل فیض آ گئے تھے، پھر جنرل باجوہ صاحب آ گئے تھے. ان کے ذہن میں ہمیشہ سے یہ رہا کہ اس ملک میں جو پالیٹکس ہے یا آپ نے پاور میں آنا ہے، پبلک کی اب سپورٹ اپنی جگہ پہ، آپ کے پیچھے کچھ لوگ ہونے چاہیے جو فیسیلیٹیٹ کریں دھرنوں کو، آپ کے مارچز کو، آپ کے کھانے پینے ساری چیزوں کو. اب تک ان کو وہی سلوک ملتا ہوا ہے، اگر ملتا رہے، اور اس میں ان کی غلطی بھی نہیں تھی، یہی کچھ ہوا. الٹیمیٹلی انہیں پاور ملی، انہیں جرنیلوں نے لے کر دی. اب جو پاور سے باہر گئے وہ ابھی بھی یہی سمجھتے ہیں کہ جناب کہ اگر کہیں بریجز کوئی تھوڑے سے کوئی اس میں ان کو فل کیا جا سکتا ہے، کوئی گیپ فل ہو سکتے ہیں، میں دوبارہ پاور میں آ سکتا ہوں، تو پبلک عوامی سپورٹ ایک حد تک آپ کو سپورٹ کرتی ہے. پھر یو نیڈ سرٹن جرنلز. اب ان کو جرنلز نہیں مل رہے جو ماضی میں 5-6 ان کو مل گئے تھے فار وٹ ایور ریزنز، کہ ان کے جو بھی اگین کسی نے کوئی وہاں پہ آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جو اینٹی اسٹیبلشمنٹ ان کا بیانیہ ہے وہ ان جرنیلوں کی تلاش میں ہے جو ماضی میں ان کے ساتھ تھے، اس طرح کے جرنیل. میرا یہ خیال ہے کہ ابھی تک وہ اسی ہی مائنڈ سیٹ اور ذہن کے ساتھ ہیں کہ مجھے پھر دوبارہ 2018 والی سچویشن اور اسی طرح کے جرنلز مجھے چاہیے. عوامی سپورٹ اپنی جگہ پہ ہے. یہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ طاقت میں آنے کے لیے، یہ ہر ایک کو، یہ صرف مطلب طاقت کے لیے، عوام کے لیے، آپ کے لیے، میرے لیے ہوتا ہے. ادروائز جب پاور کی میرا خیال ہے انہیں ڈیل سٹرائک کرنی ہوتی ہے، اس وقت انہیں کوئی 2-3 جرنیلوں کی ضرورت ہے. اس وقت خان صاحب کو جرنل جو ہے نا، میرا خیال ہے ان کو مہیا نہیں ہے، میسر نہیں ہے، اور اسی وجہ سے فرسٹریشن بھی ہے، غصہ بھی ہے.